अस्सलामुअलैकुम प्यारे व्यूअर्स, कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। मैं बना रही हूँ रोटी, ये हमारी बन रही है चाय। गर्मी का तो क्या हाल आपको बताऊँ। आप लोगों के पास गर्मी कितनी है? गर्मी कितनी है मारका मुझे बताना। इतना तो गर्मी सारी जिंद कटी रही है। मेरा पसीना देखो तो आँख से इतना सबा तो क्या कर निकली है। धूप देखो, हवा से तो लगती क्या नहीं पे बहुत धूप है, शदीद धूप है। वीडियो कोई बनाई क्या नहीं, मैं 12 बजन ते ले नहीं आता। मैं कहते हैं घर थोड़ा जब तक बढ़ा के दिखाऊं और रोटी पके नहीं पे हम ये बड़े से ना सिरी पावे बने लाते ने ये वाला खोसूं तो सब खंदे में तो सलाह है। चाय पकती पिया सब गर्मी में पीता है से सारी हालत देखो। लोग कोल्ड ड्रिंक पीते सब चाय पीते से गर्मी का इतना हाल है। तो क्या दसा मारका गर्मी बहुत परेशान करती है। चाय पढ़ लिए हाँ सब चाय पीने से चाय पीनी है तो आप लोगों को सलाह है चाय की। तेज पत्ती के साथ चाय हाजिर है। मेरी आवाज़ भी नहीं निकल रही गर्मी से मरका। मेरा हाल दिखाए तो अलग सो बहुत गर्मी लगी पे। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, आप सब कैसे हो? उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला आप सब की तरफ खैर करेगा, आप सब खैर खैरियत से होंगे। उम्मीदें अच्छी रखनी चाहिए, दुआएं हमेशा करनी चाहिए एक दूसरे के लिए, ताकि अल्लाह ताला किसी की दुआ के सदके हमारे लिए भी आसानियाँ पैदा करे। किसी की दुआ, वैसे तो अल्लाह गफूर और रहीम है, सब पर आसानी रहम फरमाता है, लेकिन दुआओं की भी इंसान को अशद ज़रूरत होती है। एक दूसरे के लिए दुआ ज़रूर किया करें। तो आज की मेरी वीडियो ज़रा मुख्तलिफ है रोज़ वाली वीडियो से। मैं आप लोगों से थोड़ी सी बातचीत करना चाहती हूँ। तो मेरी बात का आज का मकसद ये है कि मैं इंसानियत पर बात करना चाहती हूँ, ज़बानों पर बात करना चाहती हूँ। जिस तरह आप लोग ज़बानों को फ़ोकियत देते हो, इंसानियत को नहीं। कोई बलोच है तो वो कहता है कि ये बलोच है, इसको बलोची क्यों नहीं आती। ये सिराई की बोलता है, ये सिराई की है, इसको ये उर्दू में क्यों बात करता है। तो ज़बानों को फ़ोकियत ना दें। इंसान जिस माशरे में जिस जगह पर रहता है वो वहाँ की ज़बानें भी अपनाता है। अपनी ज़बानें छोड़ देता तो ये इसकी कम अक्ली है, वरना अपनी ज़बान इंसान को कभी नहीं छोड़नी चाहिए। मैं बलोच हूँ, मुझे बलोची भी आती है, उर्दू भी आती है, सराइकी भी आती है। तो ज़बानों असल चीज़ होती है, मैं आपको बताऊँ, इंसानियत, जिस पर हम बिल्कुल भी काम नहीं करते। हम लोग किसी इंसान को तकलीफ़ में देखकर, उसे परेशानी में देखकर उसकी मदद नहीं करते। ये चीज़ होती है अहम। और अल्लाह ताला ये चीज़ नहीं पूछेगा कि मतलब मेरे पास आए हो मेरे बंदे तुम पहले तो अल्लाह ये पूछेगा कि तुम मुसलमान था, मुसलमान होकर तूने मुसलमानों के लिए क्या किया। हम कुछ भी नहीं कर सकते, हम लीडर भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। लेकिन आप लोगों से एक बात कहती हूँ कि जब कोई इंसान तकलीफ़ में हो तो कितनी शिद्दत से अल्लाह को पुकारता है। क्या हम इतने कह गुजरे हैं, हम किसी इंसान की मदद नहीं करते। कोई रोड पर तड़प रहा है, मर रहा है, हम गुजर जाते हैं, हम उसकी मदद नहीं करते। हमारे पास जिसके पास वसाइल है, पैसा है, वो उसको ऐसे बस हराम कामों में उड़ा रहा है। उसके पास अल्लाह ने इतने वसाइल दिए हुए होते हैं, वो इंसानियत की मदद नहीं करना चाहता। पता नहीं कर सकता, मुझे नहीं। तो अल्लाह ताला ज़बानों को नहीं देखेगा। अल्लाह ये मुझसे पूछेगा कि सबा तू पहले मुसलमान थी, तू मुसलमान होकर तूने किया क्या। ज़बानों के लिए एक दूसरे से ना लड़ें, ना एक दूसरे को कत्ल करें कि ये मुसलमान, ये बलोच है, ये सराइकी है, ये फ़लाँ है, ये फ़लाँ है। आजकल नस्ली तासुब बहुत ज़्यादा फैल रहा है। मैं एक चीज़ देख रही हूँ, ज़बानों पर बहुत बहस होती है, बहुत। यहाँ ये सोशल मीडिया पर आकर मैंने देखा है, लोग इस चीज़ को इतना उछालते हैं, लड़ने मरने तक तैयार हो जाते हैं। अल्लाह के बंदो, पहले इंसान तो बन जाओ, पहले अच्छे इंसान बनो, अच्छा काम करो, और उसके बाद कोई और बात करो। एक और बात मैं अपने बलोचों के लिए कि ज़बान के फ़र्क के लिए ना लड़ें। ज़बान होती है, और लोग लड़ते हैं, ये ज़मीन मेरी है, ये शहर मेरा है, ये इलाका मेरा है। अल्लाह के बंदे, सब कुछ छोड़ जाना है।
کسی نے کچھ نہیں لے کر جانا، تو کوئی اچھے کام کر کے جاؤ تاکہ اچھی آپ لوگوں کی پہچان بنے، اچھا آپ لوگوں کا معیار بنے، لوگ آپ کو اچھے الفاظ میں یاد کریں۔ ان پھولوں کی طرح بنو جو سب کے لیے خوشبو دیتے ہیں، اچھے اچھے۔ اس کو نہیں پتہ کہ اس کو کون توڑ رہا ہے، کون اس کو یہ، لیکن اس کی خوشبو ہوتی ہے، اس کا رنگ ہوتا ہے، اس کو دیکھو، محسوس کرو۔ ایسے انسان بنو جس کے آپ کی ذات سے دوسروں تک کوئی روشنی پہنچے، کوئی بات پہنچے۔ اور دوسری بات یہ ہے، میں اپنے بلوچ بھائیوں سے اور سرائکی بھائیوں سے کروں گی، ادھا بلوچ منا یہ چیزا دسے میں 6 سال اشے سوشل میڈیا کا ماں چن گئے پردہ چراسو کر ویڈیو ٹھاساں تو چکساں تو ماں گستو موسی بلوچنی معیار آہنی چیز گار نکھنا۔ چلو سوشل میڈیا کمات کوئی سمی شوق ہے، اے دور نوائے ہر انسان وسیع آزاد اللہ پاک کا پیدا کا ساہیے، یہ مائنڈ ہے، یہ چیز ہے، یہ سوچ ہے، اللہ پاک میں اندر ہے خستماں چیزر یعنی چکھنا چاہاں، لیکن منا ہویدہ سے میں پردہ رہا، میں سادگی رہا، میں چیز رشا سپورٹ چھے واسطہ نکھنے نا، ماں غلط کارت ہی نکھنا۔ کچھ گئے مقصد ایش ہے تو مطلب میں سادگی رہا، میں بلوچ کی رہا، میں پردہ رہا پرموٹ کرنے تاکہ میں ہوے چیز جو رہا کر کا رکھنا، ماں اسی لیمٹ اسی معیارہ کراسی نکھنا۔ ماں اگر سوشل میڈیا کا منا اسی معیارہ خبریں منا پیشہ اسی قوم ہے، اسی خاندان ہے، اسی ہر چیز ہے، عزت ہے، خبریں گڈا ماں کوئی کار رکھنا، لیکن شاہ من سپورٹ نکھنو کے، شاہ بہودگی را بات سپورٹ کنو کے۔ وہی مطلب ایش ہے ہر گنے عورت پردہ نہ کر تاہی را سپورٹ زیادہ بھی ہو کے، تو ماں پردہ کو کارا کرنا ہم نے سپورٹ رکھنے ماں شگوارا شاعت مزے مزے دعویٰ کنو کے بلوچ ماہر گاؤں مان گاؤں، تو ماں شگوارا وسی نیانی سپورٹ نکھنے میں دلی من دکھ بھی جدی میں شار گیندا میں خر دفعہ ریکویسٹ کسان نی میں لہجہ چک شروے میں لہجہ تھا قوم آگو مل گئے نی منا پھجا بیارے منا میں قوم اڈسے موتا قوم آگو مل گا با کل گھار براسوں اللہ بانا اللہ مردمہ قطری وسی سوچا بہتر کنے قطری وسی میارا کھرگا کنے زبان نی چیز کا ہچل جنگا نکھنے نا زبان وسی کا وس کائیں مرکنے وسی چکراں وس بلوچی ایسے کھا لے تاکہ آگا بلوچ بھی کر درخواں وسی زبانہ نہ بھولاں وس چوہی رہا اردوان انگلشاں چیزاں دیت وسی وس مزیں بلوچ کی لے دا چک دلاں دے یہ چیز را ایشو نہ بڑھانے نا ہر کے جہاں انسان روی ہر کے سعودی عربی روی گند عربی سکھی روی انگریز نی ملک روی انگلش سکھی روی تو ظاہر ہے ہر کے صوبہ جو انسان رو گے وہاں دی بولی زیر گئے وہاں دی رہن سہن گا زیر گئے اور چیز را ایشو نہ بڑھانے نا اسی میں آرہ بلند کھنے ماشاءاللہ بلوچ را اللہ پاک کا مزے عزت داس مزے شان داس مزے ناو داس مزے غیرت مند جوش و جذبہ والو قوم ہے وسی شخصیت اجاگر کھنے وسی بلوچنی واسطہ جو ہیں کاراں کھنے بہتری کھنے میں دل خوش بھی میں چم ساٹھ بھی میں دل ساٹھ بھی تو منا سپورٹ لازمی کھنے تاکہ میں مزید اچھی جوائن ویڈیوز اٹھا ہاں شاہ سپورٹ گو میں ابرس بھی ہاں منا سپورٹ کھنے ماں کوئی غلط ہچ ویڈیو ہی نہیں پھرت ماں ڈیرہ غازی خان ہے ویڈیوز پھرتا تو شرح خبریں ماں وسی شہر ہے وسی علاقہ ہے وسی چیز ہے رہن سہن دسائی چاہاں انہیں ساتھ ہدایت تاکہ میں مزید جو ویڈیوز اٹھا ہاں سگاں شاہ واسطہ پھر نہ سگاں نہ لازمی سپورٹ کھنے منا شاہ سپورٹ انصار ہی اللہ شرح خوش کت اللہ راضی بھی سو گرمی بعد مانی کھنونو باسا ماں کوسو کتنو اللہ خوش کتو اس کے بعد ماں کا ایک مریض دکھاونا ہی ہاسپٹل ان دے کٹھے ٹور پہ ہاسپٹل انہیں سرکاری ہسپتال دے نال کوئی ڈاکٹر دسنے اساں کہ او کو دکھاؤں چاہ پتہ پورا کہنا ہائی واسطے بلا گئے سے اگو کھڑ گئے سے میں کہ تو اگو گرمی ویچ نال گی دیجلا کلی میں عذاب نہ کھاواں تو سب میں نال کھوائے سرکاری ہسپتال وے اوندا مین گیٹ میں ایمرجنسی والا ڈٹھا ہو سے بہت سارے لوگ ان کو واقف ہوسن یہ ایمرجنسی والا گیٹ ہے میں کہ ول تو اگو دکھاواں کئی لوگ دے پیارے اتھا مریض بن کے آئے حسن کئی دی ڈیتھ تھی گئی اسی ایمرجنسی والا گیٹ سرکاری ہسپتال اتھو اساں اپنے ڈاکٹر دا پوچھے سے جتنے مریض نے ہونا ہے اساں والا رکشے تے ٹر پہ ہیں اڑہیں اج دے ولاگ تو کچھ 3 مختلف زباناں ملے حسن بلوچی اردو سرائکی ایندا مطلب یہ ہے زبان کہیں ایک شخص دی محتاج کیا نہیں ہوندی یا ایک شخص واسطے کیا نہیں ہوندے ایک KFC لائی ہوئے وے ہوٹل وے کوئی اتھا کھانا شانا کھادا ہو سے وے میں کدیں نہیں گئی میں بس باہروں کولو ڈٹھے KFC وے ڈاکٹر دے بورڈ لگے پن وے میں مریض دکھائیے ڈاکٹر کہہ نہیں ایسا والا واپس مڑ پیسے میرے نال رہے
तो थोड़ा थोड़ा शहर का व्यू ॾींदी जुलसा। तो मेरी वीडियो को लाजमी ॾिठा करो ताकि मैं मज़ीद तुम्हारे वास्ते अच्छी वीडियोस बना सकां। गर्मी बहु है, इतना धुप्पे साह नहीं आता, यकीन मनो साह साडा नहीं आता। मेरी आवाज़ को तो आपको पता लगता पे उसी मेरी आवाज़ किमें आती पे।